दोस्तों, रूस जब सोवियत यूनियन हुआ करता था तो उस दौर में 23 जनवरी सन 1959 को सुबह के वक्त 10 स्टेज 2 हाइकर्स यानी ऐसे लोग जो पहाड़ी रास्तों पर चलते हैं और कोह पैमाई करते हैं, वो स्टेज 2 से स्टेज 3 का लाइसेंस हासिल करने के लिए एक ऐसी पहाड़ी के एक्सपीडिशन पर निकले जो बहुत ही ज्यादा मुश्किल थी। ये 10 लोग साइबेरिया की उरल माउंटेन का हिस्सा बनने जा रहे थे, जहां पर इनसे पहले बहुत सारे लोग हाइकिंग कर चुके हैं। इनमें 8 बॉयज थे और 2 लड़कियां मौजूद थीं। दोस्तों, इन लोगों का ग्रुप कैप्टन था आइगोर डैटलॉव। इन लोगों के पास एक रजिस्टर था और एक कैमरा था जिसके अंदर ये अपनी पल पल की खबरें नोट करते थे। दोस्तों, इसके हर एक सफ़े पर कोई नई चीज़ लिखी जाती थी। सबसे पहले सफ़े पर यह लिखा हुआ था कि देखते हैं कि इस सफ़र में कौन सी नई चीज़ हमारा इंतज़ार कर रही है। फिर उसके बाद इन लोगों ने ट्रेन पर, बस पर और घोड़ों पर सफ़र किया और 28 को ये लोग माउंटेन ऑफ द डेड के करीब पहुंच गए। यहाँ पर इनमें से एक की तबीयत खराब हो गई जिसका नाम यूरी था। यूरी को वापस जाना पड़ा। वो अपने इन तमाम दोस्तों के साथ मिला और वापसी के सफ़र पर निकल गया क्योंकि अब वो मज़ीद आगे नहीं बढ़ पा रहा था। यूरी से इनकी आखिरी मुलाकात की तस्वीर आप लोग देख सकते हैं। दोस्तों, फिर इसके बाद बाकिया 9 लोगों ने अपना सफ़र मज़ीद शुरू किया। इन लोगों ने अपनी डायरी और कैमरा को दोबारा से बहुत सारे एविडेंसेस के साथ भरना शुरू कर दिया। 1 फरवरी को ये माउंटेन ऑफ द डेड की बेस पर पहुंच गए। फिर यहाँ से वो पहाड़ चढ़ना शुरू हुए। उन्होंने कुछ आखिरी तस्वीर ली और सबसे आखिरी एंट्री थी जो रजिस्टर पर सब्त हुई मिली। उसमें लिखा हुआ था कि इंसानी बस्तियों से इतना दूर पहाड़ों के दरमियान कोई कैंप लगाकर बैठना और उसका सुकून इंसानी तसव्वुर से मावरा है। यानी इतना ज्यादा सुकून इंसान को पहाड़ी इलाकों में कैंपिंग से मिलता है कि कोई मत पूछे। यहाँ तक तो सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन इसके बाद क्या हुआ ये आज तक एक मुअम्मा बना हुआ है जिसे डैटलॉव पास मिस्ट्री कहा जाता है। दोस्तों, आज से तकरीबन 65 साल पहले होने वाला यह वाकया आज तक कोई सुलझा नहीं पाया। चाहते हुए इन लोगों ने अपने पीछे मौजूद रिश्तेदारों और दोस्तों को यह बताया था कि हमें तकरीबन 16 दिन लगेंगे इस एक्सपीडिशन पर और जब हम इस माउंटेन को सर कर लेंगे तो वापस पहुंचते ही हम आपको टेलीग्राफ के जरिए अपनी खैरियत के बारे में मालूमात देंगे। लेकिन ये लोग तकरीबन 27 दिन गुजरने के बावजूद पीछे किसी को टेलीग्राफ ना भेज सके, जिसकी वजह से पीछे मौजूद लोग यानी इनके रिश्तेदार और दोस्त अहबाब और वो लोग जिन्होंने इन्हें सर्टिफिकेट नंबर 3 देना था वो सब के सब परेशान हो गए। अब 29 दिन गुजर गए और कुछ वॉलंटियर्स ने इनकी तलाश में अपना सफर शुरू कर दिया। सफर करते हुए जब वो उस पॉइंट पर पहुंचे जहां इनका खैमा लगा हुआ था तो उन्हें इनका खैमा एक अच्छी हालत में मिला जिसके अंदर इनका सारा सामान तय हुआ पड़ा हुआ था। यानी ऐसा लगता था कि किसी ने सामान को अच्छे से तय करके रखा है। और इनका जो कैंप है इसके ऊपर बर्फ की एक बहुत पतली सी लेयर थी जिससे ये अंदाजा होता है कि किसी तूफान से नहीं बल्कि ये लोग किसी और वजह से यहाँ से निकले होंगे, क्योंकि बर्फ की इतनी पतली लेयर किसी भी जगह पर 3 से 4 रातों के अंदर पड़ ही जाती है। लेकिन दोस्तों, कैंप के अंदर एक अजीबोगरीब मामला हुआ। इन्होंने कैंप को खोला नहीं था बल्कि एक चाकू के जरिए इस कैंप को अंदर से काटा हुआ था। जी हाँ दोस्तों, इस खेमे को अंदर से काटा हुआ था। ये देखकर ये लोग जो वॉलंटियर करके इन्हें ढूंढने आए थे वो बहुत हैरान हुए कि आखिर ऐसी भी क्या वजह बनी कि कपड़े को अंदर से फाड़ा गया है। फिर इसके बाद उन्होंने देखा कि कुछ फुटप्रिंट्स हैं जो कि बड़े करीब करीब बने हुए हैं, जिससे अंदाजा होता है कि जैसे ही ये लोग अपने कैंप से बाहर निकले तो आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए नीचे की जानिब गए जहां पर देवदार का एक दरख्त था। इस नॉर्मल प्रिंट को देवदार के दरख्त के करीब जाते हुए हम खोया हुआ पाते हैं, यानी एक खास जगह तक ये प्रिंट नजर आते हैं, उसके बाद प्रिंट नजर नहीं आते। ऐन मुमकिन है कि ये प्रिंट छुप गए हों बर्फबारी के अंदर। दोस्तों, लेकिन यहाँ पर एक बहुत ही हैरत अंगेज चीज मिलती है और वो ये कि बोन फायर के कुछ निशानात हैं, कुछ बुझी हुई चिंगारियां हैं और 2 लाशें पड़ी हुई हैं। ये जो 2 लाशें थी दोस्तों, इनके ऊपर कपड़े बहुत कम थे, बिल्कुल ऐसा ही जैसे सिर्फ एक बारीक सी शर्ट और एक सादा पैंट। लेकिन यहाँ के दर्जा हरारत की बात की जाए तो वो -30 डिग्री था और ये लोग बड़े शदीद किस्म के टैलेंटेड हाइकर्स थे, इसलिए इतने कम कपड़ों में टेंट से बाहर निकलना और फिर उसके बाद यहाँ पर आग जलाना और इतने कम कपड़ों में यहाँ पर मौजूद होना और फिर मर जाना, ये समझ में नहीं आ रहा था।
خیر دوستو، اس سے زیادہ حیرت انگیز بات ابھی آنی ہے، اور وہ یہ کہ جس درخت کے قریب یہ لوگ موجود تھے اس پہ تقریباً 5 میٹر تک کی شاخیں ٹوٹی ہوئی تھیں، جس سے پتہ چلتا ہے کہ یا تو ان لوگوں نے یہ شاخیں توڑ کر جلائی ہوں گی یا پھر ان شاخوں پر کسی نے چڑھنے کی کوشش کی ہے، جس کی وجہ سے یہ شاخیں ٹوٹ کر گر چکی ہیں۔ اس سے تھوڑا سا آگے جائیں تو تقریباً 50 میٹر کے فاصلے پر 3 مزید ہائیکرز کی لاشیں پڑی ہوئی تھیں۔ دوستو، یہ جو ہائیکرز تھے اس سے تھوڑا سا آگے ان کے جسم پر نسبتاً زیادہ کپڑے موجود تھے، تقریباً اتنے کپڑے جن میں ایک شخص اس طرح کی راتوں کے اندر خود کو گرم رکھ سکے۔ لیکن غور کرنے پر یہ پتہ چلتا ہے کہ شاید یہ کپڑے بھی ان کے اپنے نہیں تھے، بلکہ وہ لوگ جو مرے پڑے ہیں ان سے پہلے والے 2، ان کے کپڑے ان لوگوں نے اتار کر پہنے ہوئے تھے، کیونکہ مردوں کے کپڑے لڑکی نے پہنے ہوئے تھے۔ لیکن ان والنٹیئرز کے ہوش اس وقت اڑ گئے جب انہوں نے دیکھا کہ ان میں سے ایک شخص کی آنکھیں نکالی ہوئی ہیں اور ایک لڑکی کی زبان کاٹی گئی ہے، اور اس کے علاوہ ان کی باڈی پر ریڈیو ایکٹیو مٹیریل کے نشانات بھی موجود ہیں۔ یہ ان لوگوں کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا تھا کہ آخر ایسا بھی کیا ہو گیا کہ کوئی ان کی آنکھیں ہی نکال کر لے گیا، اور نہ ہی ان لوگوں کی زبان چھوڑی گئی۔ دوستو، اس کے علاوہ جو بقیہ 4 لوگ تھے ان کی لاشیں قریب ہی موجود ایک چھوٹی سی سٹریم یعنی ندی کے اندر پڑی ہوئی تھیں۔ ان میں سے ایک شخص کی ہڈیاں ٹوٹی ہوئی تھیں، دوسرے کی چھاتی کی ساری پسلیاں، اور تیسرے کی کھوپڑی کے اندر ایک بڑا کریک تھا، جس سے پتہ چلتا ہے کہ اس کے سر میں کوئی شدید چوٹ آئی ہے جس سے یہ مر گیا ہے۔ جب ان لوگوں کے پوسٹ مارٹم کیے گئے تو ان 9 میں سے 6 لوگوں کی موت کی وجہ ہائپوتھرمیا یعنی ٹھنڈ بتایا گیا کہ انہیں اتنی ٹھنڈ لگ گئی ہے کہ یہ لوگ مر چکے ہیں۔ اس کے بعد ان لوگوں کی موت کے حوالے سے قیاس آرائیاں کرنی شروع کر دی گئیں۔ اب ہائیکرز کی جو فیملیز تھیں وہ یہ نہیں مان رہی تھیں کہ ہائپوتھرمیا کی وجہ سے ان لوگوں کا انتقال ہوا ہے۔ اب ان دنوں میں کولڈ وار چل رہی تھی، امریکہ اور دیگر تمام ریاستیں اپنے نیوکلیئر ایونٹس کو سر انجام دینے کے لیے ٹیسٹنگز کر رہی تھیں، اور سوویت یونین بھی اس پہاڑی کے ارد گرد کے کچھ قریبی علاقوں کے اندر اپنے کیمپس بنائے ہوئے تھا، اور وہاں پر ان لوگوں نے کافی ساری نیوکلیئر ٹیسٹنگز بھی کی۔ اب کچھ لوگوں کا کہنا یہ تھا کہ عین ممکن ہے کہ اس پہاڑی پر کوئی نیوکلیئر ٹیسٹنگ کی گئی ہو، اور چونکہ فوجیوں کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہاں پر ہائیکرز موجود ہیں، اس لیے یہ لوگ اس نیوکلیئر ایکٹیویٹی کی وجہ سے مرے ہیں، اور 2 لوگوں کے کپڑوں کے اوپر اس کے باقاعدہ نشانات بھی ہیں۔ لیکن جن 2 لوگوں کے کپڑوں پر نیوکلیئر ایویڈنس موجود ہے، یہ دونوں ہی کسی نہ کسی حوالے سے کسی نہ کسی نیوکلیئر پلانٹ پر کام کرتے رہے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ دوستو ان لوگوں کے کپڑوں پر جو ٹریسز ہیں وہ بہت بڑی مقدار میں موجود تھے، لہٰذا نیوکلیئر دھماکے کی جو ایک قیاس آرائی تھی اسے رول آؤٹ اس لیے بھی کیا جا سکتا ہے کیونکہ اگر یہاں پر کوئی نیوکلیئر اٹیک کیا جاتا یا ٹیسٹ کیا جاتا تو ان لوگوں کا کیمپ اور ارد گرد کی بقیہ تمام چیزیں بھی تباہ و برباد ہو جاتی۔ کچھ لوگ یہ بھی کہنا شروع ہو گئے کہ عین ممکن ہے کہ یہاں پر ایک ایولانش آیا ہو، یعنی کہ ایک برفانی طوفان۔ لیکن دوستو، جس جگہ پر ٹینٹ لگا ہے، اگر طوفان آتا تو اس جگہ پر ٹینٹ کو اپنے ساتھ اڑا کر لے جاتا، اور ڈیٹلاف جو کہ ان لوگوں کا گروپ کمانڈر تھا وہ اتنا شدید بے وقوف نہیں ہو سکتا کیونکہ وہ ایک ایکسپیرینسڈ ہائیکر تھا کہ وہ ایسی جگہ پر اپنا کیمپ لگائے جہاں پر ایولانچ کا خطرہ ہے۔ اسی طریقے سے یہ 100 سے زیادہ خطرناک ایکسپیڈیشنز کر چکا تھا، اور اس وجہ سے یہ بہت مشکل ہے کہ یہ اس طرح کی ایکٹیویٹی کے اندر اپنی پوری ٹیم کی جان کو خطرے میں ڈالتے۔ اس کے علاوہ دوستو ایک آخری فوٹو جو لی گئی تھی، اس فوٹو کے اندر صرف ایک لائٹ دکھائی دے رہی ہے، اس کے علاوہ اور کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہا، جس کے بارے میں لوگوں نے یہ قیاس کی اور یہ تھیوری پیش کی کہ عین ممکن ہے کہ کوئی ان آئیڈینٹیفائڈ فلائنگ آبجیکٹ یعنی UFO موجود ہو جس کی یہ تصویر لی گئی ہے اور کیمرہ اچھے سے اسے فوکس نہیں کر پایا، جبکہ بقیہ لوگوں کا کہنا تھا کہ یہ کینڈل لائٹ کی فوٹو ہو سکتی ہے، اور کچھ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ یہ کیمپ لائٹ کی فوٹو ہے۔ خیر جو بھی ہے، آج تک یہ ان ناؤن ہے۔ اب دوستو پسلیاں اور سکل کیسی ٹوٹ گئی، یہ بھی ایک بڑا سوال ہے۔ اب جس وقت آپ لوگ پکچر دیکھتے ہیں اس کیمپ کی تقریباً 2 دن پہلے کی اس ایونٹ سے، تو آپ کو دکھائی دیتا ہے کہ کیمپ کے باہر ایک ایگزاسٹ پائپ لگا ہوا تھا، اور یہ اس لیے تھا کیونکہ کیمپ کے اندر انہوں نے ایک سٹوو لگایا تھا اور کھانا پکا ہوا بھی ملا ہے اس کیمپ کے اندر سے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ عین ممکن ہے کہ جو سٹوو اندر موجود تھا اس کا ایگزاسٹ پائپ خراب ہو گیا ہو اور اندر دھواں اکٹھا ہونا شروع ہو گیا ہو، جس کی وجہ سے یہ لوگ اس خیمے کو پھاڑ کر باہر نکلے، اور جیسے ہی باہر نکلے ان لوگوں کی سانسیں بحال
बेहाल हुई, लिहाजा ये आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए नीचे की जानिब चले गए। लेकिन इन लोगों के मुंह से बाकायदा खून भी निकला है, जिसका एविडेंस मिला है इनकी लाशों से। उससे ये भी पता चलता है कि हो सकता है कि यही रीज़न हो इनकी मौत का, क्योंकि दोस्तों मुंह से खून तभी आता है जब आप बहुत देर तक धुआं इनहेल करते रहते हैं, और आप बगैर कपड़ों के बाहर इसीलिए निकलेंगे क्योंकि अब आपके पास वक्त नहीं है कपड़े पहनने का, और अंदर धुआं इतना इकट्ठा हो चुका है। बाद में एग्जॉस्ट पाइप ना दिखाई देना भी इस चीज़ की निशानी है कि ये लोग एग्जॉस्ट पाइप को शायद शॉर्ट करने की कोशिश करते होंगे, लेकिन वो इनसे हो नहीं पाया रात के अंधेरे में। और अब इन्हें चूंकि पता था कि नीचे एक जगह मौजूद है जहां पर हम लोग बैठ सकते हैं, सेफ रख सकते हैं खुद को, तो ये वहां जाकर बैठ गए और बॉन फायर शुरू कर दिया। अब ऐन मुमकिन है कि जब ये वापस जाने की कोशिश कर रहे हो तो उस वक्त तक ठंड की वजह से इनका जिस्म जवाब दे गया हो, और फिर किसी जंगली जानवर ने इन पर अटैक किया, कईयों की पसलियां तोड़ दी और कईयों की आंखें निकाल ली और किसी की जबान चबा गए। लेकिन दोस्तों, इसमें से कुछ भी हो, आज तक कोई फाइनल कंक्लूजन नहीं निकल सका। इस केस को बंद कर दिया गया है क्योंकि कोई भी इस केस के बारे में अब मजीद बात नहीं करना चाहता। लेकिन आज भी लोग इस केस को जब भी सुनते हैं या इसके बारे में पढ़ते हैं तो उनके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। आप लोगों की इस बारे में क्या राय है दोस्तों, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगली वीडियो तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।